अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मैं आपके लिए एक बेहतरीन ज़बरदस्त लाजवाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ। आज वजीफ़ा जो है वो दुनिया का गरीब आदमी जो है उसको अमीर तरीन बनने का वजीफ़ा क्या है। दुनिया का अमीर तरीन बनने का वजीफ़ा, गरीब से अमीर बनने का वजीफ़ा, बेहतरीन ज़बरदस्त और लाजवाब ये वजीफ़ा है। इस पे अमल करें, इंशाअल्लाह कभी आप मुफलिस नहीं होंगे, कभी मोहताज नहीं होंगे। वाफर मिकदार में आपको रिस्क मिलेगा, आपकी रोज़ी में बेबहा बरकत होगी, आपके काम भी गैब से होंगे, गैब से अल्लाह तबारक ताला आपको रिस्क देगा। ऐसा बेहतरीन लाजवाब ये वजीफ़ा है और मुजर्रब अमल है। अल्लाह के जो बंदे हैं, अल्लाह के और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा इकराम, उन्होंने भी इस वजीफ़े को किया। ऐसा वजीफ़ा ज़बरदस्त बेहतरीन ये वजीफ़ा है। मैं कहता हूँ इस वजीफ़े के क्या कहने। हमें खुद भी करना चाहिए, अपनी औलाद जो है उनको भी ये वजीफ़ा बताना चाहिए, सिखाना चाहिए कि इस वजीफ़े को लाजमी अपनी ज़िंदगी में शामिल करने और अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें और कभी इस वजीफ़े को तर्क ना करें। ऐसा वजीफ़ा जो इसको हमेशा करने वाला है वो अमीर से अमीर हुआ, उसने दुनिया की सारी नेमतें पाईं। ऐसा ये बेहतरीन वजीफ़ा, खुशहाल हो जाएगा वो बंदा, वो बंदी। अल्लाह ताला हमें इस वजीफ़े पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सच पूछो, अमीर आदमी तो वो है जो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ता है। उसकी दिल क्या। अमीर बंदा वो है जो गरीबों का ख्याल करता है, सदका खैरात करता है, अपने पड़ोसी का ख्याल करता है। वो अमीर तरीन आदमी है जो अल्लाह से डरता है, अल्लाह का खौफ दिल में रखता है और अल्लाह की इबादत पे कमर बस्ता होता है, यानी पाबंदी के साथ 5 टाइम नमाज पढ़ता है। अगर उसके ऊपर ज़कात फ़र्ज़ है तो वह ज़कात अदा करता है, रमज़ान के पूरे रोज़े रखता है, अपने अगर वालिदैन हयात हैं तो उनकी खिदमत करता है, उनकी देखभाल करता है और उनकी फर्मा बरदारी करता है और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जो इश्क रखता है, वालेहाना इश्क करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करता है और नेकियां खुद भी करता है, दूसरों को भी नेकी की दावत देता है, बुराई से खुद बचता है, दूसरों को भी बुराई से बचाता है और रिज़्क़ हलाल खाता है, अपने बच्चों को रिज़्क़ हलाल खिलाता है, हराम से खुद भी बचता है, दूसरों को भी हराम से बचने की तलकीन करता है और किसी पर जुल्म नहीं करता, किसी को गाली नहीं देता, झूठ नहीं बोलता, धोखेबाजी नहीं करता। वो दिल का, वो दुनिया का अमीर तरीन आदमी है, खुदा की कसम बंदा वो जो है ये सारे काम करता है और बिल्कुल आसान है ये सारे काम करना, कोई मुश्किल नहीं है। मैं वजीफ़ा भी बताऊंगा अमीर होने का और ये जो मैं बातें आपको बता रहा हूँ, अगर ये हमने अपना ली, इंशाअल्लाह घर से रोज़ी ख़त्म नहीं होगी, घर में सुकून ही सुकून होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, आपके कारोबार में भी बरकत होगी और इन चीज़ों से करने से इंसान बड़ा खुशहाल होता है, उसका दिल मुतमिन होता है, ज़िंदगी उसकी पुरलुत्फ़ और पुरसुकून गुज़रती है, वह हसीन तरीन शख्स हो जाता है दिल का भी और अल्लाह ताला उसको माला माल कर देता है, उसको दुनिया में भी खुश रखेगा, आखिरत में भी खुश रखेगा। क्यों? वो अल्लाह से डरता है, अल्लाह के जो फ़राइज़ हैं उस पर अमल करता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पे अमल करने वाला है, सुन्नतों पे चलने वाला है, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना जो उसको अपनाने वाला है और अपने बहन भाइयों का ख्याल करता है, जो गरीब और गुरबा है उनका ख्याल करता है, सदका देता है और हर बुराई से बचता है, रयाकारी से, तकब्बर से और गीबत से, बदनज़री से, इन गुनाह से वो बचता है। वह दुनिया का अमीर तरीन शख्स है जो इन कामों को करता है। अल्लाह ताला हम सबको इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मेरी वीडियो पूरी देखना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। आपसे गुजारिश है वीडियो आगे शेयर करना और
باتیں اچھی لگیں سبسکرائب ضرور کرنا، ویڈیو پوری دیکھنا، اور انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا ان باتوں پر اگر ہم عمل کریں گے۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا کے اندر ضرور شریک ہوا کریں، دعا عبادت کا مغز ہے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اے رب کریم، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، ہم سب کی پریشانیاں بیماریاں دور فرما، ہم سب کے مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ، جو بیمار ان کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہے مکمل شفا عطا فرما۔ یا اللہ، ہم سب کی بیماریاں، پریشانیاں، بے روزگاریاں، قرض داریاں، بے اولادیاں، بیجا مقدمہ بازیاں، طرح طرح کی بیماریوں پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ ہمارے ماں باپ کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما، بخشش فرما۔ اے اللہ، اے کائنات کی، پوری کائنات کے رب، ہم سب کی مشکل حل فرما دے۔ یا اللہ، ہمیں ہر برائی سے، ہر گناہ سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ ریاکاری، تکبر، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، ان تمام گناہوں سے، برائیوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ جو اسپتالوں میں، گھروں میں بیمار پڑے ہوئے ہیں، یا اللہ ان کو صحت عطا فرما، ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا رب العالمین، کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما، ان کی بیماریاں دور کر دے، یا اللہ ان کو اچھا کر دے، ان کو صحت عطا فرما۔ یا رب العالمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ اے اللہ، یا رب کریم، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں، سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکل حل فرما، سب کی پریشانیاں دور کر دے، مسائل کو حل کر دے۔ یا رب العالمین، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ یا اللہ، جو بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، بہنیں بھائی مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، ان کی مشکل حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما، ان کے مسائل کو حل فرما۔ یا رب العالمین، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ، یا رب کریم، ہماری تمام دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ آئیے آپ کو وظیفہ بہترین غریب سے امیر بننے کا، دنیا کا امیر ترین بننے کا وظیفہ یہ ہے۔ آپ نے کیا کرنا، بلا ناغہ اپنی زندگی کے اندر یہ شامل کرنا کہ روزانہ مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ کبھی ترک نہیں کرنی۔ سورہ واقعہ کو پڑھنا ہے، کبھی ترک نہیں کرنا۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کے رزق حلال میں اتنی برکت ہوگی، اتنی برکت ہوگی کہ آپ کی پریشانیاں دور ہو جائیں گی کاروبار کی۔ آپ گھر میں رزق کی برکت ہوگی، دکان میں رزق اندر جو ہے اس میں برکت ہوگی، آپ کی روزی کے اندر برکت ہوگی۔ اتنا زبردست بہترین یہ وظیفہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس وظیفے کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔